न्यूक्लियर से भी बड़ी ताकत, कौम के मेमार, मुस्तकबिल के मेमार इस मुल्क के नौजवानों के बारे में बात करेंगे। पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो मजबूत हाथों में। मैं आज अपने नौजवानों को दावत दे रहा हूँ। इतना टैलेंट है पाकिस्तान के अंदर, इतना टैलेंट है कि पाकिस्तान के नौजवान से ये रिक्वेस्ट करें, ऐसे सरफरोश शायद किसी को मिलते हो। नौजवानों से कहते हैं कि इस मुल्क से मायूस मत होना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। KRY TV नेटवर्क से मैं हूँ आतिफ खालिद सत्ती। नाज़रीन इकराम, आज की नशिस्त में हम मुल्क की सबसे बड़ी ताकत, बल्कि न्यूक्लियर से भी बड़ी ताकत, कौम के मेमार, मुस्तकबिल के मेमार इस मुल्क के नौजवानों के बारे में बात करेंगे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि कोई भी मुआशरा, समाज, मुल्क या रियासत उसकी तरक्की और तरवीज में नौजवान फोर्स, नौजवान क़यादत जो है वो अपना अहम तरीन, मरकज़ी और कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं या अदा करने की पोजीशन में होते हैं। यही वजह है कि वो मुल्क, माशरे, रियासतें जहाँ के नौजवान जो है वो उस मुल्क की तरक्की में हिस्सेदार हों, उनको तरक्की की मनाजिल तय करने से कोई भी नहीं रोक सकता। जो भी मुल्क जो है वो अपने नौजवानों की सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाते हैं, उनके टैलेंट का उनको इदराक होता है, नौजवानों को साथ ले के चलते हैं, वो दुनिया पे रोल करते हैं। नौजवानी की उम्र एक ऐसी उम्र होती है, आप सब मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे कि इसमें बड़े बड़े चैलेंजेस को कबूल करना, रिस्क लेना, हक बात पे डट जाना, अपने हक के लिए लड़ना, हक बात को कबूल कर लेना और ऐसी बात जो कि बाज़ाहिर नामुमकिन दिखाई देती हो उसके लिए जो है वो स्ट्रगल करके उसको मुमकिन बना देना, ये जो है वो नौजवानों का वतीरा होता है और नौजवान ही इन सलाहियतों के मालिक होते हैं। नौजवानों की इसी अहमियत के पेश नज़र हम अगर बात करें अपने वतन अजीज़ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की, तो यहाँ पर मौजूद भी तमाम सियासी पार्टियाँ, सियासी पार्टियों के कायदीन, इवन के अस्करी कायदीन भी नौजवानों के मोतरफ दिखाई देते हैं और मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ सियासी कायदीन भी और अस्करी कायदीन भी नौजवानों की अहमियत का इदराक रखते हुए दिखाई देते हैं और नौजवानों के लिए जो है वो अपना फ़ाल किरदार और नौजवानों की फ़लाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ़ दावे करते दिखाई देते हैं। अमली काम हो या ना हो, या अमली काम हुआ है नौजवानों के लिए या नहीं हुआ, इस पर आगे चल के बात करेंगे। लेकिन मुल्क पाकिस्तान में मौजूद बड़ी सियासी पार्टियों के कायदीन और अस्करी कायदीन यहाँ के नौजवानों के बारे में अपनी क्या राय रखते हैं, आइए मिलकर सुनते हैं। जब हम आपके जो है रोशन और चमकते चेहरे देखते हैं, आपकी आंखों की चमक देखते हैं, तो हमें यकीन हो जाता है कि हमारा मुस्तकबिल, इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो मजबूत हाथों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज अपने नौजवानों को दावत दे रहा हूँ कि आप इमरान टाइगर्स में शामिल हो। इमरान टाइगर्स है क्या? ये वो इस मुल्क के जुनूनी नौजवान होंगे जो घर घर मेरा पैगाम लेके जाएंगे। और मेरा पैगाम है क्या? हकीकी आज़ादी का। चाहे वो ये स्पेशल बच्चे हों, डिफरेंटली एबल बच्चे हों, या वो ये जो मेरे सामने फ्यूचर जनरेशंस बैठी हैं, इनके अंदर इतना पोटेंशियल है, इतना टैलेंट है, पाकिस्तान के अंदर इतना टैलेंट है कि थोड़ा सा अगर एनेबलिंग एनवायरनमेंट इनको मिले तो ये इंशाअल्लाह ताला इस कौम को, इस मुल्क को तरक्की करने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। आज मैंने एक बहुत पढ़ा लिखे ऑडियंस से मैं बात कर रहा था, तो मैंने चाहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास जो प्लान है, हम ना सिर्फ आपके साथ ये प्लान शेयर करें, मगर पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के नौजवान से ये रिक्वेस्ट करें कि ये जो इस वक्त का सियासत, रवायती सियासत, तकसीम के सियासत, नफरत के सियासत चल रहा है, उस सियासत को छोड़ के अपना मुल्क की तरक्की में, अपनी मुल्क की तामीर में, अपनी तरक्की में अपना हिस्सा डाले। ऐसे नौजवान, ऐसे इखलास से भरे कारकुन, ऐसे फिदाकार, ऐसे मुजाहिदीन, ऐसे सरफरोश शायद किसी को मिलते हो जो अल्लाह ने हमें अता किए हैं। और मैं आपके बाल बाल पर जितना फख्र कर सकूं वो कम होगा।
پاکستان کے بچوں کو خاص طور پر کہتے ہیں, نوجوانوں سے کہتے ہیں کہ اس ملک سے مایوس مت ہونا کبھی. یہ آزادی کی نعمت وہی جان سکتے ہیں جو آزادی سے سانس لے رہے ہو. جی ناظرین, آپ نے جو ہے وہ مختلف سیاسی قائدین اور عسکری قائدین کی آراء نوجوانوں کے بارے میں سنی, جو کہ بلا شبہ نہایت ہی پازیٹیو رائے ہے, اور لگتا ایسے ہے کہ تمام ہی سیاسی قائدین, ایون کہ عسکری قائدین جو ہے وہ نوجوانوں کی صلاحیتوں کا ادراک بھی رکھتے ہیں اور نوجوانوں کی جو اہمیت ہے اس کو سمجھتے بھی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, یہاں پہ کچھ سوالات جو مجھ سمیت ملک کے تمام نوجوانوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتے ہیں, ان میں وہ سوالات میں آپ کے سامنے اور آپ کی وساطت سے اپنے ارباب اختیار کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آپ نے ابھی جو ہے وہ مختلف سیاسی قائدین کی آراء سنی, مختلف لیڈرشپ کی آپ نے بات سنی, سبھی جو ہے وہ نوجوانوں کے حق میں بولتے ہیں اور نوجوانوں کے لیے کام کرنے کے دعوے دار دکھائی دیتے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود آپ نے تمام پارٹیوں کی آراء سنی اور اس میں سے تقریباً ہر پارٹی کو جو ہے وہ حکومت کرنے کا کسی نہ کسی شکل میں جو ہے وہ موقع مل چکا ہے. لیکن اس سب کے باوجود ملک میں اس وقت تقریباً ایک اندازے کے مطابق 66% جو ہے وہ آبادی نوجوانوں پہ مشتمل ہے. ان 66% نوجوانوں میں سے 80% نوجوان بے روزگار کیوں ہیں؟ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ان نوجوانوں میں سے لاکھوں نوجوان جو ہے وہ ملک چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں؟ لاکھوں نوجوان جو ہے وہ عرب کے ریگستانوں میں کیوں اس وقت اپنی زندگیاں برباد کر رہے ہیں؟ پاکستان کا بہترین ٹیلنٹ اس وقت ملک سے باہر کیوں جا رہا ہے؟ اس وقت پاکستان کے نوجوانوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی کام ہی نہیں ہے, اور فراغت جو ہے وہ ان کا سب سے بڑا پرابلم ہے. ان کے ذہنوں میں ایک ہی سوال آتا ہے کہ ہم کیا کریں, کیونکہ یہاں پہ روزگار کے مواقع نہیں ہیں. نوجوانوں کے لیے جو ہے وہ اگر کھیل کے میدان میں دیکھا جائے تو کھیل کی سہولیات مختلف اضلاع کی سطح پر بھی جو ہے وہ اچھے پلے گراؤنڈ نوجوانوں کے پاس نہیں ہیں جہاں پہ نوجوان کھیل کے میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا سکیں. نوجوانوں کے پاس اعلیٰ تعلیمی اداروں کا فقدان ہے. یکساں تعلیمی نصاب کا نہ ہونا بھی اس ملک کا ایک بہت بڑا پرابلم ہے. اور اس کے علاوہ مختلف دیہی علاقوں میں اگر دیکھا جائے تو نوجوانوں کو جو ہے وہ بہتر طبی سہولیات بھی میسر نہیں ہیں. تو نوجوانوں کے اتنے بڑے مسائل ہیں یہاں پہ جو ہے وہ, جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ بے روزگاری ایک بہت ہی بڑا پرابلم ہے, جو کہ مختلف حکومتیں آئی ہیں, سب دعوے کرنے کے باوجود جو ہے وہ امپلائمنٹ ہم اس ملک سے نہیں ختم کر سکے. ہمارا بہترین دماغ ہمارے بہترین ٹیلنٹڈ لوگ آج ملک چھوڑ کر جو ہے وہ باہر جانے پہ مجبور ہیں. تو میں یہاں پہ یہ اپنے اس پلیٹ فارم سے ارباب اختیار کو متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے ان نوجوانوں کی بہتری کے لیے, اگر ان نوجوانوں کی صلاحیتوں کو پازیٹیوٹی کے لیے نہ یوز کیا تو خدا نہ خواستہ یہ نوجوان فورس اور ان کی یہ انرجی اور ان کی یہ لگن, ان کی یہ جذبہ اور ان کی یہ صلاحیتیں اگر ہم نے ان کو پالش کر کے پازیٹیوٹی کے لیے اور ملک کی بہتری کے لیے نہ یوز کیا تو فراغت کا شکار یہ نوجوان جو ہے وہ خدا نہ خواستہ ملک میں پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, اور پھر نوجوان جب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا تو خدا نہ خواستہ پھر وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کی طرف یا پھر چوری چکاری کی طرف یا پھر منفی سرگرمیوں کی طرف جو ہے وہ مائل ہونے کا بھی خدشہ موجود ہے. اور ایسا نہ ہو کہ ہم یہ کہیں کہ لمحوں نے خطا کی تھی اور صدیوں نے سزا پائی. اس لیے اس ملک کی بہتری کے لیے, اس ملک کے روشن مستقبل کے لیے جو ہے وہ فرسٹ پریارٹی جو ہے وہ کسی بھی گورنمنٹ کی ہو, میں کسی ایک پہ بات نہیں کرتا, ہمارے لیے جو ہے وہ تمام سیاسی پارٹیوں کے قائدین نہایت ہی لائق صد عزت و احترام و تکریم ہیں, لیکن اپنے حقوق کے لیے, نوجوانوں کے حقوق کے لیے بات کرنا اور ان کے پازیٹیو وے سے بات کرنا یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے. اس لیے جو ہے وہ نوجوانوں کی بہتری کے لیے عملی کام جو ہے وہ کرنا انتہائی ناگزیر ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ نوجوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو ہے وہ عملی دعوے کیے جا رہے ہیں مختلف سیاسی پارٹیوں کی طرف سے, مختلف سیاسی پارٹیوں کے قائدین کی طرف سے, مختلف حکومتوں کے دوران, صوبائی حکومتیں بھی, وفاقی حکومتیں بھی, ہر دور میں نوجوانوں کے فلاح و بہبود کے لیے عملی کام کرنے کی دعوے دار تو دکھائی دیتی ہیں, لیکن جو ہے وہ عملی کام یہاں پہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. نوجوان اسی طرح مسائل کا شکار رہتے ہیں, نوجوان اسی طرح بے روزگاری کا شکار رہتے ہیں, اور یہاں تک کہ میں نے جیسا کہ پہلے عرض کیا کہ ہمارے بہترین دماغ جو ہے وہ بیرون ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو وہاں پہ بھی
सफारती एक नाकामी दिखाई देती है। जब हम बात करते हैं अपने श्रीलंका के दोस्तों से, अपने बांग्लादेश के दोस्तों से, या इंडियन हमारे फ्रेंड्स हों, वहाँ पे अगर हम इंडियन के लोगों से बात करें या नेपाल के दोस्तों से बात करें, मुख्तलिफ दोस्तों से, तो वहाँ पे वो लोग हमें ये बता रहे होते हैं कि उनके ममालिक में जो है वो अज़ला की सतह पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की जो है वो रिक्रूटिंग एजेंसीज जो है वो बड़ी बड़ी कंपनीज जो है वो हायरिंग के लिए उनके ममालिक में अज़ला की सतह पर जाके वर्कशॉप का इनेकाद करती हैं और वहाँ से जो है वो हायरिंग करके उन लोगों को मुख्तलिफ ममालिक में लेकर आती हैं। लेकिन हमारे यहाँ जो है वो एक तो मुल्क के अंदर बेरोज़गारी का नासूर है और बैरूनी ममालिक में भी जाने के लिए भी जो है वो लाखों रुपए के अखराजात और बहुत ही ज़्यादा कम वैकेंसीज आती हैं। वहाँ पे भी हमारी एक सफारती नाकामी जो है वो मुँह चढ़ाए हुए हमें दिखाई देती है। इसलिए नौजवानों के गंभीर मसाइल हैं। मेरा आज के प्रोग्राम का मकसद ये था कि मैं इस प्रोग्राम के वसात से अपने अरबाब इख्तियार की तवज्जो इस तरफ मबजूल करवाऊँ कि गुफ्तार का गाजी बनने के बजाय किरदार का गाजी बन के दिखाइए, अमली काम करके दिखाइए, नौजवानों के फलाह बहबूद के लिए काम करके दिखाइए, ताकि नौजवानों को पता चले कि हमारे लिए जो है वो प्रैक्टिकल तौर पर किया गया है। आखिर में सिर्फ मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि इतने साल हो गए, इतनी दाइयाँ हो गई, दावे तो किए जा रहे हैं नौजवानों की फलाह बहबूद के लिए, नौजवानों के मसाइल के हल के लिए दावे किए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक ये मसाइल हल नहीं हो सके। तो इस पर मैं ये कहना चाहूँगा, वो मशहूर शेर आपने सुना होगा कि महीने फिर वही होंगे, सुना है साल बदलेंगे, शिकार फिर वही होंगे, शिकारी जाल बदलेंगे। चलो हम मान लेते हैं महीना 60 सालों का, बताओ कितने सालों में हमारे हालात बदलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।